अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरीम नवाज, मेरे साथ वसीम मलिक है और आपको FCR1 में खुश आमदीद। आज तारीख 3 जून 2025 है। 26वीं आईनी तरमीम के बाद जो कुछ हासिल नहीं हो सका था, अब उसके हसूल के लिए 27वीं आईनी तरमीम क्या होगी, ये सवाल है जो पिछले कुछ अरसे से हर जगह गूंज रहा है और इससे मुतालिक हम पहले भी आपके साथ तफसीलन बात कर चुके हैं। लेकिन आज एक सरकारी तस्दीक आ गई है कि 27वीं आईनी तरमीम भी हो रही है। उसके हवाले से जो खबर हम आपको ऑलरेडी दे चुके, उसकी भी तस्दीक सामने आई है। लेकिन साथ ही क्या इस निज़ाम जो अब एक नया इंतज़ाम कायम करने की कोशिश की जा रही है, इसको खामोशी से कबूल कर लिया जाएगा, या जो पॉलिटिकल साइड पर एक और तहरीक चलने का मामला है वो इसको कुछ थमा सकेगा, रोक सकेगा? इससे मुतालिक हम बात करेंगे। और दूसरा हम बात करेंगे इस्लामाबाद में होने वाले एक हौलनाक कत्ल की। कुछ उसमें एक अच्छी खबर यह है कि कातिल तो गिरफ्तार हो गया, लेकिन अब तक उसकी पेशरफ्त क्या कहती है? क्या मुस्तकबिल में इस किस्म के जो कत्ल या इस किस्म के इक़दामात हैं वो रुक सकेंगे या नहीं? हम तफसीलन जो भी तक की रिपोर्ट है वो आपके साथ शेयर करते हैं। वसीम, पहले ऐसा इशू जो इस मुल्क की 25 करोड़ आवाम को अगेन एक तरह से यरगमाल बना के किया जाएगा, वो है 27वीं आईनी तरमीम का इक़दाम। आपने कहा कि कोई सरकारी तस्दीक कोई तस्दीक लॉ मिनिस्टर ने आके कहा हो। आप लॉ मिनिस्टर ही समझें, आप इस्टेब्लिशमेंट का बराह रास्त नुमाइंदा समझें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के अहदेदार हैं, देखने में तो वो आप यही कहेंगे कि एक बार काउंसिल है, वो भी इस्लामाबाद की। क्या फर्क बार पड़ता है? काउंसिल का सारे मामले में किरदार तो मैं बखूबी जानता भी हूँ और आगे चलकर बताऊंगा भी, लेकिन ये कौन सी सरकारी तस्दीक थी वो जरा बताएं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के सदर हैं वसीम, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस वक्त हामिद खान ग्रुप की भी हिमायत से वोट लेकर आज उस ओहदे पर बैठे हैं। उन्होंने आज अपनी एक वीडियो बयान जारी किया। जब कुछ नहीं हो रहा होता तो वो कूद पड़ते हैं। उन्होंने अपने वीडियो बयान के अंदर 27वीं आईनी तरमीम की हिमायत का ऐलान किया। उस 27वीं आईनी तरमीम का जो ना अभी टेबल हुई, ना उससे मुतालिक पार्लियामेंट और उसके इर्द गिर्द किसी जगह कोई मुसविदा सामने आया। जाहिर है कि आखिरी दिन पर ही आता है, लेकिन वाजिद गिलानी साहब को उसके बारे में बखूबी पता है, तो उन्होंने हिमायत का ऐलान कर दिया है। और साथ में सिर्फ अब खुद हिमायत का ऐलान नहीं किया, बल्कि ये कहा है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के जितने मेंबरान और ओहदेदारान हैं उनकी जानिब से वो ये ऐलान कर रहे हैं कि वो सब 27वीं आईनी तरमीम के हक में हैं। और साथ ही वो ये कहते हैं कि जजेस की रोटेशन का मुतालबा करते हैं। 26वीं तरमीम के बाद अब 27वीं तरमीम आ रही है, तो मौजूदा हुकूमत आइन के अंदर मज़ीद तरमीम करना चाहती है। और वो ये समझते हैं, यानी वाजिद गिलानी साहब ये समझते हैं कि जो तरमीम लाई जा रही है उनके हवाले से हम बिल्कुल हुकूमत के साथ हैं। जिस तरीके से 3 जजेस मुख्तलिफ सूबों से इस्लामाबाद हाई कोर्ट लाए गए, इसी तरह से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की भी रोटेशन दूसरे सूबों के अंदर होनी चाहिए। और उसके अलावा वो ये भी कहते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस तो दूसरे सूबों में जाएंगे, लेकिन जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस हैं निचली सतह पर मातहत अदलिया के, जिनमें सिविल और सेशन जज जो है वो शामिल हैं, उनकी भी रोटेशन दूसरे सूबों के अंदर की जानी चाहिए। कि जैसे दूसरे सूबों से यहाँ पर डेपुटेशन में जज आते हैं, उसी तरह से इस्लामाबाद के जज भी दूसरे सूबों में जाएं। वही वाजिद गिलानी साहब हैं जब इलेक्शंस हुए तो इन्हें हामिद खान ग्रुप और बिलखसूस इस बार आसमा जहांगीर ग्रुप और हामिद खान ग्रुप के अलावा जो हमने देखा था प्रो 26 एंटी 26 एक्ट अमेंडमेंट है उनको, और उसे इमरान खान ग्रुप भी कुछ हल्कों ने कहा था कि इमरान खान ग्रुप और एंटायर 26 अमेंडमेंट ग्रुप ये उसी की हिमायत से जीतने वाले हैं, बिल्कुल उसी की हिमायत से। और फिर वकला के चैम्बर्स के लिए अपने मौक़िफ़ से पीछे हट गए थे। फिर इन्हें गुज़श्ता 1-1.5 हफ्ते पहले 1 करोड़ रुपए का चेक जो है वो आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने दिया है बार कौंसिल को, बिल्कुल दिया है। और ये वो गालिबन 1 करोड़ का चेक होगा जो सबके सामने दिया होगा। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जजेस की सीनियरिटी का केस है उसमें बैक ऑफ भी इन्होंने किया कुछ चैम्बर्स के वापस ले, बिल्कुल जी हाँ। तो अब ये तो चलें, आप इसको जहाँ सरकारी तस्दीक कह रही हैं वहाँ मैं इसमें एक मुसवदे की लीकेज भी देख रहा हूँ। यानी उन्होंने बता दिया है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की रोटेशन है। लेकिन वैसे इसी प्लेटफॉर्म से आपने 27वीं तरमीम से मुतालिक हमने पिछले हफ्ते गालिबन बात की थी, जब 1 हफ्ते के गैप से पहले, तो आपने ये बताया था कि ना सिर्फ रोटेशन होगी, मतलब जजेस का तबादला दूसरे सूबों में होगा, बल्कि उसमें वो जो उनकी मर्जी की शिक है, यानी जज से पूछा जाता है कि हुजूर आप जाना चाहते हैं, वो भी निकाल दी जाएगी। तो ये जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस हैं ना, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस वक्त 5 जजेस हैं, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस तारिक जहांगीरी, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार एजाज इसहाक और जस्टिस अमन रफत। ये वो जजेस हैं जो इस रजीम के नाक में दम किए हुए हैं, चाहे जितनी भी स्पेस मिलती है उसी में ही अपने आइन के साथ गद्दारी करने को और जुडिशियल इंक्रोचमेंट को मानने को तैयार नहीं है। अब ये तो नहीं है कि अब गवर्नमेंट तो इनसे फौरन ही छुटकारा हासिल करना चाहती है,
जस्टिस सरफराज डोगर को ला के भी अल्टीमेट पर्पस तो अचीव नहीं कर पाई, तो आयन का आर्टिकल 200 आ रहा है आड़े, इनकी कंसेंट के बगैर तो तबादला हो नहीं सकता। इसलिए मैंने आपको बताया था कि जब कभी 27वीं आईनी तरमीम आएगी उसमें आयन के आर्टिकल 200 में तरमीम होगी, जज की कंसेंट लिए बगैर उसका ट्रांसफ़र किया जाएगा और इन 5 जजेस को मुख्तलिफ हाई कोर्ट्स में, किसी को बलूचिस्तान हाई कोर्ट, हाई कोर्ट के भी फिर आगे फर्दर बेंचेस में, सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्रीज होती हैं, हाई कोर्ट के बेंचेस में भेजा जाएगा। तो ये बिल्कुल है। अब मैं आ जाता हूँ बार काउंसिल्स के ऊपर। ये खबर मैं पहले भी इसी प्लेटफॉर्म के थ्रू दे चुका हूँ। 26वीं तरमीम अभी नहीं हुई थी। आजम नज़ीर तारड़ साहब अचानक एक दिन पहुँचते हैं एक ऐसी ताकतवर शख्सियत के पास जिसका नाम मैं नहीं बता सकता, मेरे कंधे ना तो है। वो वहाँ पहुँचते हैं और कहते हैं कि आपने 26वीं आईनी तरमीम भी करनी है, उसको सस्टेन्ड भी रखना है, तो उसकी राह में रुकावटें भी हल करनी पड़ेंगी हमें। पूछा जाता है कि क्या रुकावट? बताया गया कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन वकला की सबसे बड़ी नुमाइंदा बॉडी, स्टेचर भी बड़ा है। आसमा जहांगीर ग्रुप भी माजी में हुआ करता था। फिर एक उनके क्रेडिट पर एक चीज़ तो है, वकला की आज़ादी के लिए तहरीक तो उन्होंने बहरहाल चलाई थी। उनको मैनेज करना पूछा गया, कैसे होंगे मैनेज? कहा गया कि डीएचए के साथ मुआहदा करवा दें। वो फिर आपने देखा कि जो सुप्रीम कोर्ट हाउसिंग सोसाइटी है यहाँ पे गालबन G17 में है। सुप्रीम कोर्ट हाउसिंग सोसाइटी ये शेजाद टाउन में भी है और एक इधर भी है ना, वो सुप्रीम कोर्ट की एम्प्लॉयज कॉर्पोरेशन हाउसिंग सोसाइटी, उसमें भी वकला के ही प्लाट्स हैं ना ज़्यादा। तो वहाँ पे फिर डीएचए के साथ मुआहदा किया गया। ना सिर्फ वहाँ डीएचए ने कंस्ट्रक्शन करनी है, बल्कि वकला को अब मुख्तलिफ डीएचएज में भी कंपनसेशंस के साथ वहाँ पर प्लाट्स जो हैं वो मिल सकते हैं। तो जब ये मुआहदा हुआ, तो जब आजम नज़ीर तारड़ साहब ने ये रखा सामने प्रपोजल, तो वहाँ से हुक्म आया कि फ़ौरन किया जाए, और वो हुक्म इतना डाढ़ा था कि वो फ़ौरन हुआ। तो अब अगली शख्सियत की पर्सनैलिटी का आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो कौन होंगे। तो बहरहाल उसके बाद ये हुआ कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इलेक्शन हुए, मियां रऊफ अता साहब सदर बन गए, और बाज पहले फतह हुई, फिर हुई जुडिशरी फतह। आज के बाद चलें, ये कुछ नाम हैं, बैरिस्टर सलाहुद्दीन हैं, मुनीर मलिक साहब हैं, हामिद खान साहब हैं, आबिद ज़ुबैरी साहब हैं, रबिया बाजवा साहिबा हैं, लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के चंद बड़े नाम हैं, यंग लॉयर्स की बड़ी तादाद है। इनके अलावा पाकिस्तान बार कौंसिल, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, या उसके अलावा जो पंजाब बार हो, केपी और सिंध बार हो, इनमें से कोई काला कोट पहने शख्स कभी बाहर आके ये कहे कि हमने आइन और कानून को प्रोटेक्ट किया है, तो आपने फ़ौरन पूछना है, ये देखने वालों ने फ़ौरन पूछना है कि आप हाउसिंग सोसाइटीज़ के ऊपर बिक गए थे, आप प्लाट पे बिक गए थे, आप चंद वकला के चैम्बर्स पर बिक गए थे। अब 26वीं आईनी तरमीम हुई, उस वक्त सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और पाकिस्तान बार कौंसिल ने कहा था कि ये आईनी बेंच नहीं, वफाकी आईनी अदालत। तो अब हम जरा डिस्कस कर लेते हैं अगेन कि 27वीं आईनी तरमीम क्या होगी। आपको क्या लगता है क्या होगी? मुझे तो ये लगता है कि जो छोटी छोटी गलतियां रह गई थी उनको जो है वो दूर किया जाएगा। नहीं थी आयन के आर्टिकल 8 जितनी जल्दबाजी में वो हुई थी तरमीम, उस वक्त जितने गठजोड़ और नंबर पूरे करने थे, इस दफा नंबर वाला जो इशू होगा ना उसको दूर पहले किया जाएगा मखसूस नशिस्तों के जरिए, उसके बाद 27वीं तरमीम की। अगर आप ये सोच रही हैं कि गलतियां दुरुस्त करेंगे, तो गलतियां दुरुस्त करना कहीं मकसूद नहीं है। वो जुडिशल सिस्टम चोक भी हो जाए तो हमारे लिए मैटर नहीं करता। हमारे लिए 26वीं आईनी तरमीम के बेनिफिशरीज के लिए वो आए रोज नई गलतियां सामने आती हैं ना, आए रोज आती हैं। अभी तक एरर्स आ रहे हैं। मैं उन गलतियों की बात नहीं कर रही, मैं कह रही हूँ जो नहीं अचीव कर सके थे 26वीं तरमीम से, मुकम्मल खामोशी हासिल करने के लिए 27वीं तरमीम में वो बुनियादी इंसानी हकूक, फौजी अदालतें रह गया था। आइन का आर्टिकल 200 जजेस की विदाउट देयर कंसेंट ट्रांसफर रह गया था। वफाकी आईनी अदालत रह गया था। वफाकी आईनी अदालत, सुप्रीम कोर्ट का मैं नहीं कह रहा, वफाकी आईनी अदालत के जजेस की रिटायरमेंट की उम्र 68 या 70 साल रह गया था। ये तमाम चीज़ें जो है 27वीं आईनी तरमीम में अचीव होंगी। सिर्फ यही नहीं होगा, उसमें कुछ खुफिया पैकेज भी आपके लिए होगा। तो बहरहाल वसीम, ये तो एक साइड है, और सुप्रीम कोर्ट में हमने देखा कि किस तरह से मखसूस नशिस्तों के केस में या दीगर मुकदमात में बाकायदा अब सीवियाँ पेश की जाने लगी हैं कि जैसे ज़मीनुद्दीन खान तो दिसंबर में रिटायर हो रहे हैं, तो मुझे भी रख लें वफाकी आईनी अदालत का सरबराह। दिसंबर में रिटायर हो रहे हैं, मैंने क्रॉस 7 दिसंबर मैंने क्रॉस चेक किया था। तो बहरहाल वो दिसंबर में जो है वो रिटायर होने जा रहे हैं। तो उसके बाद जो उनकी रिटायरमेंट से पहले ये सारा एहतमाम अगर हो जाए तो हो जाए, वरना फिर नहीं। कोशिश तो वो भी कर रहे हैं, कोशिश तो जस्टिस
محمد علی مظہر بھی پوری کر رہے ہیں, اور کوشش تو ایون کہ ابھی جو نئے سپریم کورٹ میں آئے ہیں, نو مولود ہیں, وہ آئینی بینچ کا حصہ بن گئے ہیں, وہ بھی پوری کوشش کر رہے ہیں, سی ویز وہ بھی پیش کر رہے ہیں. لیکن میرا یہاں پہ ایک اور چیز ہے, قاضی فائز عیسیٰ اس ملک کی 77 سالہ عدالتی تاریخ کا ایک بدترین کردار تھا, یہ میرا ماننا ہے. وہ ایک تھریش ہولڈ طے کر کے گیا نظام کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے حوالے سے. ادھر ہی ہیں, گئے نہیں ہیں, ریٹائر ہوا نا, سیٹ سے گئے ہیں سر. میں ریٹائر ہونا کہہ رہا ہوں. وہ ایک تھریش ہولڈ ایک بار طے کر کے گیا کہ کمپلیسٹ ہونا ایسا ہوتا ہے. حلف سے غداری کی بھی ایک بار اس نے طے کی. میں نہیں کہہ رہا جسٹس منصور علی شاہ کہہ گئے. موجودہ رجیم کی فیسیلیٹیشن کی, 26ویں آئینی ترمیم کی, اور موجودہ چلیں عام الفاظ میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے منصوبوں کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے وہ جو ایک تھریش ہولڈر بات طے کر کے گیا, یہ جسٹس امین الدین خان یا موجودہ رجیم کے موجودہ سرونگ ججز جو کہ فیسیلیٹیشن کرنا چاہ رہے ہیں یا کر رہے ہیں, یہ اس بار کو, اس تھریش ہولڈ کو عبور نہیں کر سکتے. نہیں کر سکتے نا. یا تو ایک تو ان میں وہ کیلیبر نہیں ہے, اور ان میں غالباً یہ جتنے بھی وہ 77 سالہ عدالتی تاریخ کا ایک ہی بدترین کردار تھا میرے مطابق. جب یہ نہیں کر پائیں گے تو آج اس کے ساتھ حشر کیا ہو رہا ہے. 26ویں آئینی ترمیم کا آرکیٹیکٹ وہ شخص تھا, کیا حاصل ہوا؟ کچھ بھی نہیں. 26ویں آئینی ترمیم کے بعد اسے کچھ سرکلز میں بیٹھ کے کہنا پڑا کہ مجھے تو ابھی پتہ چل رہا ہے کہ یہ میرے لیے نہیں تھا, مجھے استعمال کیا گیا. سرپرائز. وہ یہ نہیں کہے گا کہ جی میں نے اس وقت غلطیاں کی, کبھی نہیں مانے گا. لیکن اس چیز کو اچھا, کچھ ہمارے دوست وسیم یہ بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ کو بڑا ریگریٹ ہے. آپ کو یاد ہوگا ایک مرتبہ جب خالد انور صاحب کی ڈیتھ ہوئی, جسٹس منیب اختر کے جو سسر ہیں, ان کے چیمبر میں یہ کام کرتے تھے, تو کہا گیا کہ ان کے جنازے پہ بھی بڑا جو ہے وہ ریگریٹ کا اظہار کیا. نہیں, ریگریٹ تو نہیں, لیگل فرٹرنیٹی میں بھی وہ شخص اتنا اکیلا ہو گیا کہ اس جنازے میں بھی اس سے کوئی ملاقات نہیں کر رہا تھا, کوئی اس سے گپ شپ نہیں کر رہا تھا. وہ جیسے ہوتا ہے نا کہ گھل مل جاتے ہیں سب ججز یا وکلا, لیگل فرٹرنیٹی آپس میں نہیں ہو رہا تھا. میں جو بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ جب موجودہ فیسیلیٹیٹر قاضی فائز عیسیٰ کا تھریش ہولڈ عبور نہیں کر سکتے, تو قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ جو کچھ ہوا, رانا ثناء اللہ صاحب کی ریسنٹ سٹیٹمنٹ دیکھ لیں. انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کا وتیرہ ہے, سنیں, عمران خان کا ایک وتیرہ ہے کہ وہ اپنے دشمنوں کو وہاں تک لے جاتا ہے کہ جہاں پر آگے اس کے دشمنوں سے جو بن پڑتا ہے وہ کرتے ہیں. ساتھ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے قاضی کے ساتھ جو کچھ کیا, پھر قاضی سے جو بن پڑا اس نے کیا. آپ اور میں جب کہتے تھے نا کہ وہ شخص حلف سے غداری کر کے آئین اور قانون کے منافی فیصلے دے رہا ہے, اس نے ایک سیاسی جماعت کو ڈس فرنچائزڈ کیا, اس ملک کی عوام کو ڈس فرنچائزڈ کیا, حق کی رائے دہی کے حوالے سے اس شخص کا جو کردار تھا, تو اس میں ہم کہتے تھے, لوگ ہمیں کہتے تھے کہ ہم قاضی کے بغض میں ہیں, ہم ایک سیاسی جماعت کی محبت میں بات کر رہے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی وہی بات کر دی ہے. انہوں نے پی ٹی آئی کی محبت میں کی ہوگی, ہاں, قاضی کے بغض میں کی ہوگی. پی ایم ایل این اور قاضی فائز عیسیٰ کا جو آپس میں پیار کا رشتہ تھا کسی سے ڈھکا چھپا تھا. آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر آ گئے تھے نومبر 2022 کے بعد, نواز شریف ملک میں واپس نہیں آیا تھا. قاضی فائز عیسیٰ نے جب تک حلف نہیں اٹھایا, نواز شریف ملک میں نہیں آیا. صحیح بات. محبت ڈھکی چھپی نہیں, 62(1)(f) کا فیصلہ, 63(a) کی تشریح, تمام وہ معاملات. اور اس کے باوجود بھی اگر رانا ثناء اللہ آج قاضی فائز عیسیٰ کو بیٹھ کے کہہ رہا ہے کہ یہ شخص ہے حضور, اس نے ہماری محبت میں نہیں, عمران خان کی نفرت میں سب کیا ہے, تو یہ میرے خیال میں شروعات ہے. اور ان ججز کو کے لیے بھی سبق آموز واقعہ ہے کہ اسٹیچر اس پوری دنیا میں چیف جسٹس سے بڑا کوئی اسٹیچر ہے نہیں, اس سے علاوہ آپ کیا حاصل کر لیں گے. تو اگر قاضی فائز عیسیٰ نے جو تھریش ہولڈ طے کیا تھا آپ اس تک نہیں پہنچ سکتے, تو جو اس کے ساتھ ہو رہا ہے آپ ایک تاریخ کے کوڑے دان میں جائیں. بہرحال وسیم, دوسرے ٹاپک کی طرف آتے ہیں. اسلام آباد میں گزشتہ روز ایک قتل رپورٹ ہوا, اور وہ 17 سالہ ایک ٹک ٹاکر ہے, انفلوئنسر ہے, ثنا یوسف, ان کا قتل تھا. اور اس کے بعد ایک کل سے ابھی تک ہائپ کریٹ ہو گئی کہ گھر میں گھس کے اسلام آباد جیسے شہر میں, اور تھانہ سنبل کا علاقہ اور بالکل قریب جو ہے وہ گھر ہے ان کا, وہاں پر جا کے تھانے کی بالکل حدود میں ایک شخص گھر میں انٹر ہوتا ہے, جا کے ایک کم عمر جو ہے وہ بچی ہے اس کو 2 گولیاں مارتا ہے اور غائب ہو جاتا ہے موبائل فون لے کر. اور پھر ایک دن کے بعد ایک پولیس جو ہے وہ اس پر انویسٹیگیشن کرتی ہے, کیونکہ ظاہر ہے ہائپ ہے آلریڈی, اس کے اپنے فالوورز کافی زیادہ ہیں, کئی لاکھ ہیں. تو اس کے بعد گرفتار ہو جاتا ہے, اور جو پکڑا جاتا ہے وہ بھی ایک کم عمر لڑکا ہی ہے, 22 سالہ لڑکا ہے, میٹرک فیل ہے, اور کہانی فیصل آباد سے اس کا تعلق ہے, عمر حیات اس کا نام ہے. اور کہانی کیا نکلتی ہے
کہ وہ اس انفلوئنسر کو کئی مرتبہ جو ہے وہ پرپوز کر چکا تھا, اس سے بات کرنا چاہتا تھا, دوستی کرنا چاہتا تھا, اس کے گھر آیا, کئی گھنٹے 8 گھنٹے جو ہے وہ وہاں انتظار کیا, اور جب لڑکی نہیں مانی تو وہ اس کے گھر میں زبردستی داخل ہو کے اس کو قتل کر کے چلا گیا. دیکھیے ویسے تو جتنا ایک انتہائی افسوسناک واقعہ ہے, اس سے قبل بھی وہ نور مقدم کیس ہو یا اس کے علاوہ ایک اور مقدمہ بھی تھا اسلام آباد کا اسی طرح کا, سارا انعام قتل کیس, تو تمام دل دہلا دینے والے. ایک لڑکی فل آف لائف ہے یار, وہ اپنی زندگی جی رہی ہے, وہ ٹک ٹاک استعمال کرتی ہے, تو ٹک ٹاک اس دنیا میں اور بھی بہت سے شخص استعمال کرتے ہیں. اگر اس کی فیملی کوئی غیرت کے نام کا قتل نہیں ہے, میں ایگزیکٹلی وہی کہہ رہا ہوں. اگر میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بہت سارے سوشل میڈیا پہ ابھی بھی کوئی اس طرح کے گھٹیا کردار ہیں کہ جو کہہ رہے ہیں کہ درست ہوا ہے, مینٹیلٹی دیکھیے. تو ٹک ٹاک اگر کوئی استعمال کر رہا ہے تو آپ مت دیکھیے نا. اگر آپ میں اتنی غیرت ہے تو آپ مت دیکھیے. غیرت کا تقاضا صرف عورتوں سے ہی کیوں, مردوں سے بھی کیا جانا چاہیے, پہلی بات. دوسری بات, جو آئی جی نے آج کے روز سٹوری سنائی نا, اس میں تھوڑا سا مجھے لگتا ہے, اب مجھے نہیں لگتا کہ دیکھیں معاملہ تو ریجیکشن کا ہے. جب وہ شخص پہلے 29 مئی کو برتھ ڈے تھی, وہ آیا, ملاقات کی اس نے کوشش کی, نہیں ہو سکی, 2-3 مرتبہ آیا, 8 گھنٹے رہا, تو پولیس کو کال کرنی چاہیے تھی نا کہ ایک شخص ہے وہ ہراس کر رہا ہے, ایک شخص جو ہے وہ زبردستی ملاقات کے لیے قائل کرنے کی کوشش کر رہا ہے مقتولہ کو, تو وہ بھی نہیں کیا گیا. تو مجھے لگتا ہے کہ جہاں اس کی فیملی کی بھی کچھ تھوڑے بہت ذمہ داری تھی جو انہوں نے نہیں اپنائی, اس کے نتیجے میں یہ سب کچھ ہوا. وہیں ایک اور چیز بھی ہے, کسی کو دیکھ کے کسی کو چاہنا یا کوئی اچھا لگتا ہے آپ کو, ایک جذبہ ہے نا, محبت یا پیار, آپ کوئی بھی نام دے دیجئے, وہ آپ کو آپ کی فیملی سے بھی ہوتا ہے, آپ کے دوستوں سے بھی ہوتا ہے, اور آپ کو آپ کے پارٹنر سے بھی ہوتا ہے. ہمارے یہاں بدقسمتی یہ ہے کہ اس جذبے کے اوپر کبھی کاؤنسلنگ نہیں کی گئی. کیا نوجوان لڑکوں لڑکیوں کو گھر میں بتایا جاتا ہے کہ محبت کیا ہوتی ہے؟ سیدھی سزائیں دی جاتی ہیں. ایک سیکنڈ, جو اس سے پہلے آپ نے ایک پوائنٹ ریز کیا کہ ان کی فیملی کی ذمہ داری کے معاملے میں مجھ سے بات کرنا چاہی تھی, اب آپ کی بات لمبی ہے, صرف اس میں کوئکلی صرف ایک چیز ہے, ایک مسئلہ ہے ہماری فیملیز میں. بچیوں کو نا بچپن سے سکھایا جاتا ہے کہ آپ کا کوئی اس قسم کا قصہ نکلنا نہیں چاہیے, تو وہ جو ایک ان بلٹ قسم کی ایک آپ کو سکھائی جاتا ہے نا کمپرومائز کی سینس, برداشت کرو, ہاں, وہاں سے پھر وہ چیز نکلتی ہے کہ آپ ان چیزوں کو پرومپٹلی اور فوری طور پر رپورٹ نہیں کرتے, اور جن کو رپورٹ کرنا ہے وسیم, وہاں پر اس قسم کی جنڈر انسینسٹیوٹی. لیکن ایٹ لیسٹ بات, کیونکہ وہ ایک خود سوشل میڈیا انفلوئنسر تھی, تو اسے کیا ہوتا, اس سے وہ بات رجسٹر ہوتی. اب بھی تو ہوئی ہے نا, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر رپورٹ کیا جاتا, فیملی اپنی ذمہ داری پوری ادا کرتی. اگر فیملی کو علم ہوتا, میں تو اس بات پہ بھی شور ہوں کہ علم نہیں ہوگا, کیونکہ ان کی والدہ کی جو مدیریت میں ایف آئی آر انہیں علم نہیں تھا. تو جہاں آپ یہ تھوڑے تھوڑے کمپرومائزز کرتے ہیں نا, تو پھر وہ زندگی کے اس حصے تک آ کے آپ کو جان سے تو اگین وہ تو پھر شروع سے ایک پوری کی پوری سوسائٹی کی مائنڈ سیٹ چینج کرنے کی بات. میں بات وہی کر رہا ہوں کہ وہ جو جذبہ ہے وہ ہر شخص میں ہوتا ہے, فطرت ہے نا, تو اس پہ کاؤنسلنگ ہونی چاہیے. خاندان کو بتانا چاہیے, سب سے پہلے پیرنٹس کو بتانا چاہیے, اپنے بچوں کو, ٹیچرز کو بتانا چاہیے, اسکول میں ایک سبجیکٹ ہونا چاہیے نا یار. ہمارے یہاں تو اس قسم کی چیزوں کو بالکل چھیڑا بھی نہیں جاتا, ٹیبو سمجھا جاتا ہے نا, تو اس کو ختم کرنا ہوگا اور لوگوں کو بتانا ہوگا کہ اگر ریجیکشن ہو بھی گئی ہے, اٹس ناٹ اے بگ ڈیل. آپ اس کو اپنی انا کا مسئلہ, اپنی غیرت کا مسئلہ جا کے کسی شخص کی جان لے لینا, تو میرے خیال میں یہ کچھ بنیادی چیزیں ہیں جو ہمارے ہاں نہ ہونے کے برابر ہیں. تو جب تک ہم ان چیزوں کی طرف, تمام فیملیز جو لوگ دیکھ رہے ہیں وہ اپنے بچوں کے ساتھ, آپ کا اتنا گیپ بھی نہیں ہونا چاہیے کہ اگر ایک گھر کی کوئی بچی ہے اور وہ اس طرح کے معاملات کو فیس کر رہی ہے تو وہ والدین کو ڈر کے مارے بتا بھی نہ سکے. تو بجائے اس کے کہ ڈسکشن ہو, اس معاملے کا کوئی حل نکلے, پھر اس طرح سیم اس کا حل یہی ہے کہ ایک بہتر گورننس ہو, جہاں پہ تعلیم کا نظام, جہاں پہ باقاعدہ جو آپ کے یونیورسٹیوں, کالجوں, اسکولوں میں نیچے لیول سے سکھایا جاتا ہے, وہاں سے ایک باقاعدہ کاؤنسلنگ کا پروگرام شروع ہو. آپ کے جو پورے سارے کورس ہے, کریکولمز ہیں, ان کے اندر چند چیزیں شامل ہوں. آپ بچوں کو سکھائیں کہ برداشت کیا ہے, کس طرح سے انہوں نے کمیونٹی کے اندر نکل کے انٹریکٹ کرنا ہے, اور کس طرح سے انہوں نے ریجیکشن کو, چاہے وہ کسی بھی طرح کی ہو, اس کو قبول کرنا ہے اور آگے بڑھنا ہے. تو جب تک وہ نہیں ہوگا, ہماری ریاست کا فوکس کچھ اور رہے گا, ان کے موٹیوز کچھ اور رہیں گے, اس ملک میں یہ ہوتا رہے گا. یہ پہلا قصہ نہیں ہے, ہم نے وہیں سے آغاز کیا. تو دعا ہی کر سکتے ہیں, آپ بھی کیجئے. اللہ حافظ. اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجئے.